बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आखिर हजरत अली ने बीवी फातिमा को गुस्ल क्यों दिया? दोस्तों, क्या बीवी के इंतकाल के बाद उस पर तलाक वाजिब हो जाती है? और क्या बीवी अपने शोहर को उसकी वफात के बाद गुस्ल दे सकती है? शरीयत ने क्या इसकी इजाजत दी है? और क्या मरने के बाद शोहर अपनी बीवी को छू सकता है? और आखिर हजरत अली ने अपनी बीवी फातिमा को उनकी वफात के बाद गुस्ल क्यों दिया? दोस्तों, इन तमाम सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी बेटी हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हजरत अली के रिश्ते में आई। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हा उनसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे और बीवी फातिमा भी अपने शोहर हजरत अली को दिलो जान से चाहती थीं। लेकिन कभी कभी उन दोनों के बीच झगड़ा भी हो जाता था। बुखारी शरीफ की रिवायत है कि एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी फातिमा से मिलने उनके घर गए तो उस वक्त हजरत अली घर में मौजूद नहीं थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ए बेटी बच्ची फातिमा, तुम्हारे शोहर अली कहाँ हैं? तो हजरत फातिमा ने जवाब दिया कि ए मेरे अब्बा जान, हम दोनों के बीच आज सुबह कुछ झगड़ा हो गया था, इसलिए वो नाराज होकर बाहर चले गए हैं, शायद मस्जिद में सोए होंगे। यह सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में पहुंचे तो देखा कि आपके दामाद हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु मस्जिद के कच्ची जमीन पर लेटे सो रहे हैं। मिट्टी उनके जिस्म पर लगी हुई थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने दामाद हजरत अली की यह सादगी देखी तो मोहब्बत से पास बैठकर उनके जिस्म से मिट्टी हटाते हुए कहने लगे कि ए अबू तुरा, उठ जाओ। अबू तुरा का मतलब होता है कि मिट्टी वाला इंसान। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को यह नाम मोहब्बत में दिया था, इसलिए हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु कहा करते थे कि जब भी मुझे कोई अबू तुरा कहकर बुलाता है तो वह मुझे बहुत पसंद आता है, क्योंकि मेरे महबूब आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे यह नाम दिया था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली को मस्जिद से जगाकर अपने साथ घर ले आए। जब घर पहुंचे तो हजरत फातिमा कहने लगी, इन्होंने मुझे ऐसा कह दिया था। और हजरत अली कहने लगे कि इनकी यह गलती थी कि जिसकी वजह से मैं नाराज हुआ। अभी यह दोनों अपना झगड़ा सुनाने ही जा रहे थे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों को खामोश कर दिया और फिर दोनों का कंधा अपने सीने पर रखते हुए कहा कि चलो भाई, तुम दोनों में सुलह हो गई है या नहीं? तो दोनों हजरात ने मुस्कुराते हुए कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल, हम दोनों में सुलह हो गई है। दोस्तों, आप अंदाजा लगाएं कि यह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैसी खूबसूरत तालीमा बाद, बल्कि सीधे अपने सीने पर हाथ रखवा कर सुलह करवा दी। क्योंकि दोस्तों, मियाँ बीवी के बीच तो झगड़ा होता ही रहता है। आज के जमाने में आम तौर से मियाँ बीवी के झगड़े के बीच जो तीसरा आदमी सुलह कराने जाता है तो वह सुलह की जगह उन दोनों मियाँ बीवी के बीच और ज्यादा झगड़ा करवा देता है। इसी तरह हजरत अली का एक दूसरा वाकया बहुत मशहूर है कि एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ने आकर खबर दी कि अल्लाह के रसूल, आपके दामाद हजरत अली अबू जहल की बेटी से निकाह करना चाहते हैं। क्योंकि दोस्तों, अबू जहल की बेटी मुसलमान हो गई थी और वो मक्का से मदीना हिजरत करके आ गई थी, तो वो एक मुसलमान नौजवान लड़की थी। खबर मशहूर हुई कि हजरत अली उससे निकाह करना चाहते हैं। तो हजरत फातिमा तब जब यह बात सुनी तो वो बहुत ज्यादा परेशान हुई और जाकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बारे में बताया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको मिंबर पर खड़े होकर साफ ऐलान किया कि मैं किसी सूरत में भी अली को इसकी इजाजत नहीं देता कि वो मेरी बेटी फातिमा की जिंदगी में किसी और लड़की से शादी करें। अगर अली को अबू जहल की बेटी से निकाह करने का शौक ही है तो पहले वो मेरी बेटी फातिमा को तलाक दें, फिर वह जिससे चाहे उससे निकाह करें, क्योंकि फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। जिसने उसे तकलीफ दी उसने मुझे तकलीफ दी, और जिसने उसे खुश किया उसने मुझे खुश किया। इसीलिए हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फिर हजरत फातिमा के रहते हुए सारी जिंदगी किसी और लड़की से निकाह नहीं किया। हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा की वफात के बाद हजरत अली ने फिर कई शादियां की कि जिनके बड़े बहादुर लड़के पैदा हुए और उनमें से अक्सर करबला के मैदान में हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ शहीद हो गए। बुखारी शरीफ की रिवायत है कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए तो आपकी बेटी हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपको देखने घर आईं
اس وقت تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے باقی تینوں بیٹیوں کی وفات ہو چکی تھی، صرف حضرت فاطمہ ہی زندہ تھی، اور وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 6 مہینے بعد اس دنیا کو چھوڑ کر چلی گئیں۔ تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی کے آخری دنوں میں بیمار ہوئے تو حضرت فاطمہ آپ کو دیکھنے آئیں۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تیز بخار تھا کہ جتنا 2 لوگوں کے چڑھتا ہو، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی زیادہ تکلیف ہو رہی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پاس رکھے پانی میں اپنا ہاتھ ڈالتے اور پھر اپنے ماتھے پر پھیرتے ہوئے کہتے کہ ہائے موت کی سختی۔ حضرت فاطمہ نے جب اپنے پیارے والد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قدر پریشان دیکھا تو اپنے آنسو روک نہ پائیں اور پاس بیٹھ کر روتے ہوئے کہنے لگی، واہ کربا ابا، ہائے میرے والد کی تکلیفیں، کہ ساری زندگی صرف تکلیفوں میں ہی گزار دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بیٹی کو روتے ہوئے دیکھا تو ان کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے دلاسا دیا اور پھر پاس کر کے حضرت فاطمہ کے کان میں ایک بات کہی کہ جسے سن کر حضرت فاطمہ اور زیادہ رونے لگی۔ لیکن اگلے ہی پل حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری بار حضرت فاطمہ کے کان میں کوئی بات کہی کہ جسے سن کر وہ مسکرانے لگی اور خوش ہو گئی۔ یہ دیکھ کر اماں عائشہ نے بعد میں حضرت فاطمہ سے پوچھا، آخر اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تم سے ایسی کیا بات کہی تھی کہ جسے پہلی بار سن کر تو تم رونے لگی اور دوسری بار سن کر ہنسنے لگی؟ تو حضرت فاطمہ نے جواب دیا کہ اے میری امی جان، اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بار مجھ سے کہا تھا کہ اے میری بچی فاطمہ، اب میں تمہیں چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ تو والد کی جدائی سن کر میں اپنے آنسو روک نہ سکی، اس لیے رونے لگی۔ لیکن جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پریشان دیکھا تو دوسری بار مجھے پاس کر کے کہا کہ اے فاطمہ، میرے گھر والوں میں سب سے پہلے تم ہی جنت میں آ کر مجھ سے ملو گی۔ تو یہ سن کر میں بہت خوش ہوئی اور ہنسنے لگی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اتنا زیادہ پریشان رہتی تھی کہ اکثر آنکھیں آنسوؤں سے تر رہتی۔ روایتوں میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کبھی بھی کسی کے سامنے نہیں مسکرائیں، وہ اکثر خاموش ہی رہتی تھیں۔ اور آخر 6 مہینے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس آخری بیٹی کی بھی وفات ہو گئی۔ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات ہوئی تو حضرت علی و آپ کے بچے حسن و حسین کا رو رو کر برا حال ہو گیا۔ دوستوں، سوال ہے کہ آخر کیا وفات کے بعد شوہر اپنی بیوی کو غسل دے سکتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ یہ بالکل جائز نہیں، جبکہ اس کے خلاف بیوی اپنے شوہر کو غسل دے سکتی ہے، کیونکہ شوہر کی وفات کے بعد بیوی کا نکاح فوراً نہیں ٹوٹتا، اس لیے وہ 4 مہینے کی عدت گزارتی ہے۔ لیکن بیوی کی وفات کے بعد شوہر سے اس کا نکاح فوراً ٹوٹ جاتا ہے، اس لیے شوہر اپنی بیوی کو غسل نہیں دے سکتا۔ تو اب سوال ہے کہ آخر حضرت علی پھر اپنی بیوی حضرت فاطمہ کو غسل کیوں دیا تھا؟ تو علماء کرام نے اس کا جواب کئی طرح سے دیا۔ سب سے پہلا جواب تو بہت زیادہ مشہور ہے کہ اصل میں حضرت فاطمہ کو غسل حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا نے دیا تھا، اور اس وقت حضرت علی نے غسل دلانے میں آپ کی مدد کی تھی، اور وہ مدد بھی کچھ اس طرح کی تھی کہ حضرت علی نے پانی اٹھا کر دے دیا تھا یا جسم ملنے کے لیے کوئی چیز لا کر دے دی تھی۔ اسی لیے جب حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے بعد میں حضرت علی سے اعتراض کرتے ہوئے یہ بات پوچھی کہ آخر آپ اپنی بیوی کو غسل دینے میں کیوں شریک تھے، تو حضرت علی نے جواب دیا کہ میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اے علی، فاطمہ تمہاری بیوی دنیا میں بھی ہے اور جنت میں بھی۔ تو دوستوں، اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی یہ خصوصیت تھی اور دوسرے لوگوں کے لیے اس کی اجازت نہیں ہے۔ ان کے لیے وہی مسئلہ ہے کہ بیوی کی وفات کے بعد اس کے جسم کو ہاتھ لگانا یا غسل دینا شوہر کے لیے بالکل جائز نہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بھی دین کی زیادہ سے زیادہ سمجھ عطا فرمائے اور اپنے پیارے رسول کی پاکیزہ زندگی کے مطابق ہماری بھی زندگی بنا دے۔ پیارے دوستوں، امید کرتی ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔